अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे आप लोग। मैं हूँ आपकी होस्ट फराश। आज मैं आपके लिए लेके आया है नॉवल शिद्दत लफ्ज़ के एपिसोड नंबर 11। आप ये नॉवल सजा नंबर यूट्यूब चैनल पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। शफात साहब ने दोबारा पूरी बारात के सामने निकाह कराने की ख्वाहिश का इजहार किया तो सब ने ही खुशदिली से इसकी बात का मान रखते हामी बड़ी। अफराल साहब को भला क्या एतराज़ होना था, पर इस मौके पर उन्हें बड़े भाई की कमी शिद्दत से महसूस हुई। वक्त ने भी क्या पलटी खाई थी, सारे अपने न जाने कहाँ गुम थे। आखिरकार कुछ देर ही में निकाह का शोर उठा। आशिर की तरफ से कबूल व अजबाब के बाद नूर की तरफ ले जाया गया, जहाँ दस्तक करते वक्त नूर के हाथ कांप रहे थे, जो अमूमन हर लड़की के साथ होता है, जबकि वह पहले ही आशिर सुल्तान के नाम अपनी तमाम हकूक कर चुकी थी। पर दिल की घबराहट से वो कपा सी गई। हर लड़की के ये लम्हात अनमोल होते हैं, जहाँ वो अपनी ज़िंदगी एक ऐसे शख्स को सौंप देती है जिसे वो जानती तक ना हो। शफात साहब ने काफ़ी ज़बरदस्त इंतज़ाम किया था। चारों तरफ वेटर कुछ ना कुछ सर्विंग करने में मसरूफ़ थे, सब खाने में मसरूफ़ थे। जैसे ही आशिर अपनी छा जाने वाली पर्सनैलिटी से बारी कदम उठाता बराती लड़कियों की तरफ आया तो नूर की कज़न ने इसका रास्ता रोक लिया कि ये भी एक रस्म है। आशिर ने मुस्कुराते हुए इनको देखा और थोड़े तंग करने के बाद रस्म की, जिस पर अशर की बिना किसी की सुने इनकी मांग पूरी कर दी। लड़कियां खुशी से इन्हें रास्ता देगी। आशा बेचारी से नूर का इंतज़ार कर रहा था। इसकी बेताब नज़रें एंट्री पर ही टिकी थी और ये इंतज़ार भी ज़्यादा देर ना रहा जब आशिर के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट खिली। कुछ ही देर में दुल्हन को फूलों की छत के साए तले लाया गया। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती नूर रेड कलर के लहंगे चोली में, जिस पर नफीस सा काम किया गया था, घेरेदार लहंगे में मलबूस, सर पर गोल्डन दुपट्टा सजाए परिस्तान से आयशा ज़ादी लग रही थी। नूरलैन सहज कर अपने बाप के हमरा स्टेज तक पहुंची। जब आशिर नीचे उतर कर अपनी हथेली नूर के सामने फैलाई, जैसे ही नूर ने अपना कांपता हुआ हाथ आशिर की मजबूत हथेली पर रखा तो पूरे हाथ में हुटिंग शुरू हो गई, जिस पर नूर शर्म से सुर्ख होती सर झुका गई। सोफे पर बैठते ही आशिर ने नूर का हाथ अपने मजबूत हाथ में कैद करके इसके दिल की धड़कन को अलग ही ताल में धड़काया, जबकि नूर आशिर की इतनी सी कुर्बत और पैनी के नजरों से अधमुई हो रही थी। जिंदगी में इसे सब कुछ मिला था, आज वो मुकम्मल हो गई थी। आशिर को अपने हमसफर के रूप में देखकर नूर का दिल किया वो अपने रब के आगे सजदा रेस हो जाए, जिसने इसकी ज़िंदगी में हर किस्म के नेमत अता की। अफराज साहब ने तमाम रस्म के बाद शफात साहब से रुखसती की इजाज़त चाही, जिस पर वो कड़े दिल से नूरों को अपने सीने में लगाए बाहर लाए। वहाँ खड़े हर शख्स की आंखें अश्कबार थी। सब जानते थे कि शफात साहब के लिए नूर क्या थी। दोनों बाप बेटी एक दूसरे के लिए जैसे सांस थे, पर आज ये दिन भी आना था। रुखसती का शोर उठा और नूर पर एक चादर और दी गई। गाड़ी में बैठने से पहले नूर जब अपनी मम्मा से मिली तो बेसाख्ता फूट फूट के रो पड़ी। वालिदैन के घर को छोड़कर जाना कहाँ आसान होता है। आशिर ने नूर के लिए दरवाज़ा खोला तो इफ़त बेगम ने भी इसे सहारा देते अंदर बैठाया और इस वक्त वो नूर की हालत बखूबी समझ रही थी। आखिर रोती हुई नूर गाड़ी में बैठकर अपना ज़ब्त खो बैठी। इफ़त बेगम ने इसे सीने से लगा कर दिलासा दिया। आशिर खुद ड्राइव करने लगा। बगा नूर पर नज़र भी डाल रहा था, जो रोने में मसरूफ़ थी। कुछ ही देर में गाड़ी एक खूबसूरत बहलनुमा बंगले के सामने आ रुकी। आशिर अपनी जानिब का दरवाज़ा खोलता नूर के सामने अपना हाथ फैलाता खड़ा इसकी पेशकदमी का इंतज़ार कर रहा था। नूर इसकी मदद से बाहर निकली और आशिर के हम कदम चलती हुई पैलेस के दरवाजे पर आ रुकी। इफ़त बेगम ने नूर के दाखिल होने से पहले थोड़ा सा तेल गिराया, जो इनके यहाँ ख़ानदानी रस्म मानी जाती थी। इस सब के बाद बड़ों के मुताबिक एक और रस्म थी, जिसमें
دودھ میں انگوٹھی ڈھونڈی ہے اور جس نے پہلے انگوٹھی ڈھونڈی اس کی جیت تھی کہ وہی ساری زندگی دوسرے پر اپنا حکم چلائے گا۔ نور لان اور عاشر 2 سیٹر صوفے پر برجمان تھے جب ملازمہ وہاں ایک خوبصورت سا باؤل لائی جس میں دودھ کے ساتھ گلاب کی پتیاں بھی موجود تھیں۔ عاشر کی دور کی کزن نے انگوٹھی باؤل میں ڈالی اور انہیں ڈھونڈنے کا کہا۔ عاشر نے نور کی طرف دیکھا جو شرم کے مارے اسے دیکھ نہیں رہی تھی۔ نور! عاشر نے سرگوشی اب بڑی آواز میں نور کا نام لیا جس پر نور نے عاشر کی طرف دیکھا جو اسے ایک آنکھ بھی کر رہا تھا جس پر نور نے ہڑبڑا کر سب کی طرف دیکھا جو ان کی جانب متوجہ نہیں تھے۔ چلیں دیکھتے ہیں آپ میں سے کون جیتتا ہے، ایک کزن نے پرجوش لہجے میں کہا۔ دونوں نے باؤل میں ہاتھ ڈالے اور انگوٹھی ڈھونڈنے میں مصروف ہو گئے۔ اچانک ہی نور کو محسوس ہوا کہ عاشر نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا جس پر نور نے ہلکی سی مزاحمت کی جو بیکار ثابت ہوئی۔ نور کی اس کی چالاکی سمجھتے عاشر کے ہاتھ پر بریکی سے جھٹکی کاٹی جس پر عاشر کو کوئی اثر نہ ہوا۔ نور نے آنکھوں سے اسے التجا کرنے لگی پر جب کوئی فائدہ نہ ہوا تو آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو بہہ آئے۔ آخرکار عاشر نے نور کو تنگ کرنا بند کیا کیونکہ نور کی شکل رونے والی ہو چکی تھی۔ کیا ہوا مامی، ابھی تک نہیں ملا کیا؟ ان کزن میں سے کسی ایک نے شرارتی انداز میں کہا جس پر نور شرم سے سرخ ہوتی عاشر کو گھورنے کی کوشش کرنے لگی۔ عاشر کے ہاتھ چھڑاتے ہی نور نے انگوٹھی ڈھونڈی جو فوراً اسے مل گئی۔ نور نے باؤل سے ہاتھ باہر نکالا تو سب کزن نے خوشی کے مارے ہوٹنگ شروع کر دی۔ عاشر نے نور کے چہرے پر خوشی کی جھلک دیکھی۔ چلو اب بچیاں، مامی کو اشر بھائی کے روم میں چھوڑ کر آؤ، عفت بیگم نے نور کی تھکن سے چور حالت دیکھ کر کہا۔ سب ہی عاشر کی کلاس لگانے میں بیزی تھے جو کب سے نور کو پریشان کر رہا تھا۔ نور اس کی حرکت سے شرماتی لرزاتی اپنا پہلو بچا رہی تھی جو وہ چالاک شخص کسی صورت نہیں کھونے دے رہا تھا۔ اس کی سوچ سے زیادہ شریر ثابت ہوا تھا عاشر سلطان۔ ایک الگ ہی انداز محبت تھا اس کا جو نور لان کو اسیر کر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ تھامنے پر نور کو تحفظ کا احساس ملا تھا۔ سر وہ جو اسی وقت حنازہ کی طرف کو دیکھنے میں مصروف اپنی سیکرٹری کی آواز پر چونکا۔ ہوں کہو، تصویر سے نظریں ہٹاتے اس کی طرف دیکھ کر کہا جبکہ اس کی آنکھیں سرخی کو دیکھ کر مقابل حلق تر کیا۔ سر کل آپ کی جرمنی والی کلائنٹ سے میٹنگ ہے۔ صحیح، تم جاؤ اور مجھے ڈسٹرب نہ کرو۔ سیکرٹری کے جاتے ہی وہ واپس اپنے ثابتہ مشغلے میں مصروف ہو گیا۔ ہنی میری جان، واپس آ جاؤ، میں ہوں ہی برا لیکن تم تو اچھی ہو نا، مجھ سے پیار کرتی ہو نا، مجھے معاف کر دو میری جان، تمہاری دوری مجھے کھوکھلا کر دے گی، اگر اب بھی تم نہ ملی تو تمہارا آبس مر جائے گا۔ اس کی تصویر کو مسلسل چومتے اس وقت کوئی دیوانہ لگ رہا تھا۔ اس کو دیکھ کر کوئی بھی کہہ سکتا تھا کہ یہ ایک مریض ہے۔ ہاں یہ مریض ہی تو تھا، حنازہ مکال کے عشق کا مریض، مرض۔ اس کو حنازہ مکال کے ساتھ عشق کی آہ لگی تھی۔ اس کا علاج صرف اس کا دیدار تھا۔ حنازہ کو اس سے دوری ہوئے 1 سال کا عرصہ ہو چکا تھا۔ اپنے ایکسیڈنٹ کے 2 ماہ بعد اس کی ٹانگ سے پلسٹر اترا تھا، تب سے کوئی رات اس کو سکون کی نیند میسر نہ آئی۔ ہر دن ہر رات اس دشمن جان کی کمی نے اس کو رلایا تھا۔ پاکستان کے ہر کونے میں اس نے اپنی ہنی کو ڈھونڈا تھا لیکن اس نے نہیں ملنا تھا اور نہ ہی ملی، اور آج وہ اپنے باپ کے مسلسل اقرار پر میٹنگ کے لیے جرمنی آیا تھا۔ اس کے ہجر نے اسے مغرور شہزادے کے غرور کو چکنا چور کر دیا تھا۔ یہ ہجر کتنا جان لیوا تھا، کوئی عابس سلطان سے پوچھتا۔ اچانک ہی کمرے کی خاموشی کو عابس سلطان کی سسیوں کی آواز نے توڑا جو آج بھی حنازہ مکال کی یاد میں درد کی خاک چھان رہا تھا۔ آج عابس کو جرمنی آئے 2 دن ہو گئے تھے۔ وہ کسی بھی طرح اس اذیت سے جان چھڑوانا چاہتا تھا جو صرف حنازہ مکال کی غربت ہی دور کر سکتی تھی، جس کو خود اپنے ہاتھوں سے کھو بیٹھا تھا اور اب پچھتانے کے علاوہ کچھ بھی اس کے ہاتھ نہیں لگا تھا۔ ساری زندگی دوسروں کو اپنے اشاروں پر نچانے والا عابس سلطان بے بسی کی داستان بنا۔ حنازہ مکال کا
सोपा हिजर काट रहा था जो दिन ब दिन इसके सीने में भड़कती आग को ज्वाला बना रही थी। हनी मेरी जान, प्लीज वापस आ जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता। दर्द से दिल फट जाएगा। जानम दुआ करो कहीं भी हो तुम्हारा आबिस तुम्हें ढूंढ ले, वरना मेरी मौत की हकीकत तक किसी को मालूम नहीं होगी और ना तुम्हारे आबिस का वादा है। बेसाख्ता आबिस ने घड़ी की तरफ देखा। इस वक्त की रोयत का अंदाजा हुआ तो जल्दी फ्रेश होते चला दिया। आबिस रेडी होकर बाहर आया और कोट पहनकर ऑफिस के लिए निकला। इस वक्त वो गहरे और ब्लैक फोर्थ पीस पे अपने शहाना चाल चलता किसी का भी दिल लुभा सकता था, पर वो तो जैसे दुनिया की खुशियां खुद पर हराम कर चुका था। आबिस ड्राइवर के दरवाजा खोलने पर गाड़ी में आ बैठा। आबिस और राहिल आज एक डेलीगेशन से मीटिंग करने के लिए होटल पहुंचे थे। अब इसका कोई मूड नहीं था, पर आहिल के फोर्स करने पर वो मीटिंग अटेंड करने चला आया। हेलो मिस्टर हान एंड मिस्टर आबिस, आपसे मिलकर खुशी हुई। मीटिंग शुरू की जाए। वहाँ आबिस ने संजीदगी से मीटिंग मुकम्मल की और अपनी तजवीज़ पेश की। सब ही आबिस की सहानुभूति से मुतरफ हुए थे। बहुत कम वक्त में आबिस ने अपने बिजनेस को ऊंचाइयों तक पहुंचा कर तरक्की की मंजिलें तय की थी। आबिस के आइडियाज़ और प्रेजेंटेशन की वजह से डील आबिस की कंपनी को ही मिलती थी। आहिल इसके लिए बेहद खुश था, पर आबिस का चेहरा हर तासुर से आरी था। आज आबिस का पहला और आखिरी दिन था जर्मनी में। इस सब के बाद आबिस को दोबारा वही की खाक छानी थी जहां इसने अपनी हनी को खोया था। वो रात दिन खुद को बस अपनी बिजनेस पे ही बिजी रखना चाहता था और अपनी हनी को ढूंढता था। वापस होटल की तरफ जाते हुए आबिस ने बेजारी से नजरें इधर उधर दौड़ाई। अब इससे नजर जो ही सड़क की तरफ पड़ी तो इसे लगा जैसे वक्त रुक गया हो। दिल की धड़कन धक धक जैसे कानों में सुनाई देने लगी। इससे यूं मालूम हुआ जैसे सामने मौजूद फ्लैट के टेरेस पर हनाजा मौजूद हो, लेकिन इसे ये सब बस एक वहम मालूम हुआ। जो हर बार की तरह इसे अपनी हरी की परछाई नजर आती थी, लेकिन इसके हाथ लगाने ही वो परछाई हवा में गायब हो जाती थी। लेकिन जैसे ही टेरेस पर मौजूद लड़की ने अपना चेहरा मोड़ा तो आबिस अपने इर्द गिर्द मौजूद हर चीज साकित होती महसूस हुई। अपनी आंखों पर हर यकीन करना दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन काम लग रहा था। सामने मौजूद हस्ती कोई और नहीं, इसकी हनी थी। हनाजा आबिस की रगों में खून की मान गंदिश करने वाली लड़की, जिसके पीछे वो एक साल से अखबार हो रहा था, और बिल्ली भी तो वहां जहां के इसके वहम में भी नहीं था। ड्राइवर, गाड़ी रोको, अब इसने चलाने के अंदाज में ड्राइवर को हुक्म दिया, जिस पर ड्राइवर ने हड़बड़ी में गाड़ी को ब्रेक लगाई। क्या हुआ सर, क्या आपने को किसी चीज की जरूरत है? ड्राइवर ने झिझकते हुए कहा तो आबिस जो दीवाना वार हनाजा को देख रहा था, सुर्ख आंखों से ड्राइवर को घूरा। ये जो सामने घर है, इसके बारे में मुझे तमाम मालूमात हासिल करनी है और ये सब तुम्हारी जिम्मेदारी है। किसी तरह सिर्फ 1 घंटे में मुझे तमाम मालूमात दो। अब इसने लहू की सुर्ख आंखों से ड्राइवर को हुक्म दिया। जी जी सर, मैं अभी मालूम करता हूँ। ड्राइवर ने फौरन आबिस की तलीद पे असबाब में सर हिलाया। मुझे यहाँ मौजूद पार्क में उतार दो। अगर आहिल मेरा पूछे तो कहना वो किसी दोस्त के पास गए हैं। अब इसकी बात पर ड्राइवर ने दस्तगी में सर हिलाया। अब इस गाड़ी से निकलकर वहां मौजूद एक गार्डन के बीच में बैठ गया, जहां से वो हनाजा बकाइल को आराम से देख सकता था। अब इसको इतनी दूर से भी अंदाजा हो चुका था हनाजा का चेहरा जद पड़ चुका है और चेहरे पर सदियों की थकान महसूस होती थी। हनाजा पार्क में मौजूद बच्चों को खेलते हुए देख रही थी। कितनी खुशियाँ थी हनाजा की कि वो और इसका अभी एक नॉर्मल और कितनी ख्वाहिश थी हनाजा की कि वो और इसका अभी एक नॉर्मल और खुशगवार जिंदगी गुजारे, लेकिन इस नन्ही सी जान को इसके आबिस ने नाकद्दा गुनाहों की सजा दी थी। जिस मोहब्बत पर बात था सब चूकता चूर हुआ था। इसका दिल तोड़ दिया था। वो नाजुक जान इतनी कम उम्र में भी ये सब बर्दाश्त कर गई थी, लेकिन अब मजीद हिम्मत नहीं थी इसमें। काश अभी आप ऐसे ना करते तो हम आज एक खूबसूरत जिंदगी गुजार रहे होते।
اپنے بچوں کے ساتھ۔ حنازہ کے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، جو پارک میں موجود عابس کے لیے ایک تکلیف دہ منظر تھا۔ اس کی ہنی اس سے دور رہ کر بھی اذیت میں مبتلا تھی۔ بہت جلد ہی ہنی، اب تمہیں اپنے پاس لے آؤں گا اور اپنی ہر غلطی کی معافی مانگوں گا، چاہے اس سب کے لیے مجھے خود کو ہی اذیت میں مبتلا کرنا پڑے، لیکن میں اب پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ تم جو سزا دو گی وہ سب منظور ہے، بس ایک ہنی مان جاؤ، پھر کبھی یہ غلطی نہیں کروں گا۔ عابس نے ایک غضب کے تحت حنازہ کو دیکھ کر کہا، جو ٹیرس سے اٹھ کر اندر چلی گئی۔ اب عابس سلطان کو وہاں کھڑا ہونا فضول لگا، اس کا سکون تو اندر چلا گیا تھا۔ عابس کو اہل کی کال آئی، وہ آفس واپس آئے۔ کچھ پوائنٹ کا مطالبہ کرنا ہے، میں ڈرائیور بھیج رہا ہوں۔ اوکے، میں آ رہا ہوں۔ ڈرائیور گاڑی لے کر آیا۔ عابس واپس چلا گیا۔ بہت جلد تمہیں واپس لے جاؤں گا ہنی، لیکن اس بار صرف تمہاری مرضی سے، کسی قسم کی زبردستی کے بغیر۔ بابا کدھر ہے؟ آپ ابھی تک نہیں آئے؟ آپ کا انتظار کر رہی ہوں، لیکن بابا میں اکیلی کیسے رہوں گی؟ جی ٹھیک ہے جی، کھا لیا ہے کھانا میں نے، اور دوائیں بھی لے لی ہے۔ اوکے، اپنا خیال رکھے گا۔ حنازہ، جو پچھلے 1 سال سے جرمنی میں رہ رہی تھی، لیکن کبھی بھی اس کے بابا حنازہ کو رات کے وقت اکیلا نہیں رہنے دیتے تھے، کیونکہ وہ ڈر کر اٹھ جاتی تھی۔ ہر رات حنازہ کو عابس کے بارے میں طرح طرح کے خواب آتے تھے، جن سے وہ ڈر جاتی تھی۔ ابھی کاش اس سے آگے حنازہ کچھ بھی بول نہ سکی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ عابس رات کے اندھیرے میں فلیٹ کا دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا۔ یہاں آنے سے پہلے وہ آج مکان صاحب کی ساری روٹین کے بارے میں پتہ کروا چکا تھا۔ حنازہ مکان صاحب کے لیے ہمیشہ کیز ڈور کے نیچے ہی رکھتی تھی، جس کے بارے میں کسی کو معلوم نہیں تھا۔ عابس دروازہ لاک دیکھا کھڑکی سے فلیٹ میں کود گیا، جسے لاک لگانا بھول جاتی تھی۔ کھڑکی کو کھولنے کی آواز پر حنازہ اور ڈر کر لاؤنج میں پڑے صوفے پر کھسک کر بیٹھ جاتی ہے، اور ساتھ ساتھ رونے کا شغل بھی جاری تھا۔ حنازہ اپنے اداس گرد جانی پہچانے کلون کی خوشبو محسوس کرتی تو سانس جیسے سینے میں اٹکنے لگتی تھی۔ حنازہ فلیٹ میں کسی موجودگی محسوس کر چکی تھی، جو بڑی فرصت سے اسے دیوانوں کی طرح دیکھ رہا تھا۔ اب اس کے اندر آتے ہی اس کی سیسیوں کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ جانتا تھا حنازہ اندھیرے میں سے کس قدر خوفزدہ ہوتی ہے۔ وہ صوفے کے پاس آیا اور جیسے ہی کسی احساس سے روشنا کروانا چاہتا تھا، جو کھڑکی سے آتی چاند کی روشنی میں اپنے دل کو تسلی دینے کے لیے بیٹھی ہوئی تھی، اور اب بھی روشنی ہو جائے گی۔ عابس کا روپ اپنی محبت کو دیکھتا رب کا شکر گزار تھا، اور اس میں اپنی ہنی کو دیکھنے میں ایک نئی طاقت سی سرایت کر گئی تھی۔ اسے دیکھتا وہ پورے 1 سال کی تشنگی مٹانا چاہتا تھا۔ اپنے پاس کسی وجود کی موجودگی محسوس کرتے وہ چیخنے لگی کہ عابس اس کے چیخنے پر ہڑبڑاتا ہوا اس کو کھینچ کر کھڑا کرتا اپنے ساتھ لگا لیا۔ اس کی آواز حلق میں ہی دبا دیتا ہے، لیکن حنازہ ہنوز چیخنے میں مصروف تھی۔ اسے لگا کہ کوئی اسے مارنے آیا ہے، جیسے اس کے ساتھ اپارٹمنٹ میں رہتے ایک لڑکی کا قتل، ویسے۔ لیکن جو ہی اپنے شہرگ سلاطہ کسی کو جانا پہچانا لفظ محسوس ہوا، وہ حواس باختہ سی پاگلوں کی طرح ہاتھ چلاتے اسے خود سے دور کرنے لگی۔ پر اس بار عابس سلطان میں اس سے دور جانے کا حوصلہ نہیں تھا۔ عابس نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ایک ہاتھ میں پکڑ کر اسے خود سے اتنا قریب تر کیا کہ ایک سوئی جتنا فاصلہ بھی باقی نہ رہا۔ اس کے نچلے لب کو اپنی دسترس میں لیے وہ سارے فاصلے مٹانے کے در پہ تھا۔ اسے ایسے ہی لیے وہ صوفے پر گرا اور اس کے اوپر ہنوز جھکا رہا۔ حنازہ کو اپنا سانس بند ہوتا محسوس ہوا۔ عابس کو علم نہیں تھا کہ وہ اپنے پاگل پن میں حنازہ کے جنون کو ہوا دے گیا تھا۔ کتنا تڑپی تھی وہ اس بے مہر شخص کے لیے، جو اس کی جنونیت کا کسی طور پر بھی حقدار نہیں تھا۔ بری طرح درکار چکا تھا، پر اس کا دل طلبگار تھا آج بھی اس کی چاہت کا، اس کی جنونیت کا۔ ہر لفظ جیسے جلا
बख्शने वाला था। मोहब्बतें भी अजीब थी होती है, नफरतों में सब भुला देती है, तो मोहब्बत में जिंदगी लुटा देती है। आप इस हनाजा पर जो काव से इसकी सांस सीने में ही कहीं दबने लगी थी। इसे अपने इर्द गिर्द की हवाएं आबिस रात की कैद में महसूस हुई। आबिस की अपनी सांस नाहवार होने पर वो हनाजा से दूर और इसके लाल बबूट का चेहरा देखने लगा, जो अपनी सांसों की रवानगी दुरुस्त करने में हलकान हो रही थी। अब इस हनासा की हालत देखे इसे अपने साथ लगा। इसकी गिरफ्त जुनूनाना थी। वो हर चीज से बेनियाज अपनी हनी को अपनी बाहों में लेता इस दुनिया से गाफिल हो जाना चाहता था। अपनी दुनिया का बहुत अहम वक्त वो अपनी बेवकूफियों की वजह से खो चुका था। अपनी जिंदगी का बहुत अहम वक्त वो अपनी बेवकूफियों की वजह से खो चुका था। हनाजा होश में आती से खुद से दूर किए उठकर खड़ी होगी। मेरे करीब नहीं आ रहा, प्लीज, मैं नहीं बर्दाश्त कर सकती। हनाजा रोते हुए इससे दूर जाते इसे अंगारों पर लटा गई। अब इससे वैसे ज्यादा सा देखता अपने घुटनों के बल बैठा चला गया। हनाजा की ज़हनी कैफियत वो समझ रहा था, जैसे वो मासूम पिछले 2 सालों से इस मोहब्बत की सजा काट रही थी। अब इसकी आंखें बेबसी से नम हो गई थी। अब इस हनाजा के साथ अपने दोनों हाथ जोड़ता इसे शस्त्र कर गया। इसके हाथों की कपकपाहट आंखों में नजर आती तरफ हनाजा के एक पल को हैरान कर गया। मैं जानता हूँ मेरी जिंदगी मैंने अपने कमजोर लम्हों का सहारा तुम्हें बनाया, हर पल तुम्हें हसीयत दी, तुम्हें इस वक्त तन्हा छोड़ा जब तुम्हें मेरी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। सिर्फ मेरी वजह से मैंने अपने बच्चे को खो दिया। मेरा सब कुछ मेरी नादानियों की बेड़ चढ़ गया। मैं मर जाऊंगा हनी। पिछले 1 साल से पागलों की तरह तुम्हें ढूंढ रहा हूँ। जाना माफ़ कर दो। अपने इश्क के लिए अपने आबिस को माफ़ कर दो। आबिस बोलते हुए रो पड़ा हनाजा की तरफ, जैसे जिस्म से सारी जान निचोड़ ली थी। ये वो मगरूर आबिस सुल्तान तो ना था जो लोगों को अपने पैरों तले रोना जानता था। ये तो हनाजा मकाल के इश्क में डूबा हो इसकी मोहब्बत था। अब इसके आंसू हनाजा के दिल पर गिर रहे थे। इसकी तरफ इसकी अजियत हनाजा के दिल में सोई हुई मोहब्बत जगा रहे थे, लेकिन वो अपने साथ गुजरे पर याद करती तो दिल पत्थर कर चुकी थी। मैं इन लोगों में से नहीं जो मोहब्बत को ठुकरा कर शुक्राने नफल से इनकार करें, लेकिन मैं खुद के साथ बीते वो अजियत भरे लम्हात नहीं भूल सकती। आप चाहते हैं ना कि मैं हमेशा आपके साथ रहूं, आपके साथ रहूंगी, लेकिन आपकी मोहब्बत और आपका ये प्यार मुझे नहीं चाहिए। मैं इसकी कदर करते हुए इनके जज्बात मजरूह नहीं करूंगी, लेकिन मेरी एक शर्त है कि आप मेरे करीब नहीं आएंगे, मुझसे कोई भी तलक नहीं बनाएंगे। अगर आपको मंजूर है तो ठीक है। लिहाजा मत करो ऐसा, मैं मर जाऊंगा। मैं तुमसे दूर रहते मेरी मोहब्बत तुम्हारा साथ, तुम्हारी मोहब्बत चाहती है। मेरी तकलीफ दोहरी मत करो। किस मोहब्बत की बात कर रहे हैं आप? वो मोहब्बत जो आप खुद इस इंतकाम के चलते ख़त्म कर चुके हैं। हनाजा के लफ्ज़ आबिस सुल्तान की जान निकाल चुके थे। मुजरिम हूँ, तुम्हारा मानता हूँ, खताकार हूँ, जो सज़ा दोगी कबूल है, लेकिन दूरी का अजाब मत दो प्लीज़। वो रोते हुए बोला, साकी कब तक मैं खाने के पास रहकर प्यासा रह सकता था? ऐसी अजियत तो ना दो मुझे। मेरी एक ही शर्त है, अगर आपका मंजूर है तो ठीक, नहीं तो नहीं, मुझे सब मंजूर है। मैं जो तुम कहोगी वही करूँगा, सांस भी तुम्हारी मर्जी से लूँगा, बस तुम मुझे कभी छोड़ कर नहीं जाना। मैं बहुत जल्द अपनी ज़िंदगी को वापस हासिल कर लूँगा इंशाल्लाह। मेरी मोहब्बत तुम्हारा दिल अपनी तरफ माइल करूँगा। हनाजा मकाल साहब को अपना फैसला सुना चुकी थी, इसलिए अब उन्होंने सब कुछ हनाजा पर छोड़ देना चाहते थे। हनाजा अपने सारे फैसले खुद करे। हनाजा ने अब उसके
کیے اپنے معاہدے کو بہت اچھے سے نبھایا۔ وہ دونوں ایک ساتھ رہتے ہوئے بھی اجنبی تھے۔ عابس کا گھمنڈ حنازہ مکال کی بے رخی ختم کر چکی تھی، لیکن حنازہ مکال کا پتھر دل آج بھی ویسا ہی تھا۔ گزرتے ایک سال عابس نے پل پل حنازہ کا خیال رکھا تھا۔ اس نے حنازہ کو ہاتھوں کا چھالا بنا کر رکھا تھا۔ گھر والے بہت خوش تھے۔ اس خوشیوں میں نور اور عاشق کے گھر آنے والے مہمان نے سب کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا تھا۔ عاشق کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی تھی جس نے سب کی زندگیوں کو خوشیوں سے بھر دیا تھا۔ عاشق اور نور مطمئن زندگی گزار رہے تھے۔ عفت و افراز صاحب اپنے بچوں کی خوشیوں میں اپنے بچوں کی زندگی خوشحال دیکھتے پرسکون تھے۔ عاشق کی بیٹی سب کے دلوں کی دھڑکن بن چکی تھی۔ کل سے حنازہ کو فوڈ پوائزننگ کی وجہ سے وامٹنگ ہو رہی تھی، جسے نور کچھ اور ہی نام دے بیٹھی تھی۔ حنازہ یار لگتا ہے گڈ نیوز ہے۔ نور جو حنازہ کو کچن سے بھاگتے دیکھ چکی تھی فوراً پوچھا تھا، نہیں ایسی کوئی بات نہیں۔ ارے کیوں نہیں، چلو ڈاکٹر کے پاس، بلکہ میں عابس سے کہتی ہوں کہ وہ تمہیں لے کر جائے۔ نور بس کرو، ہمارے درمیان ایسا کوئی ریلیشن نہیں ہے اور نہ ہی ایسا کوئی ریلیشن بنانا چاہتی ہوں۔ حنازہ نور کے اچانک سوال پر ارد گرد دیکھتی سٹپٹا سی گئی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ کسی کو اس کی بات کا معلوم بھی ہو۔ حنازہ کی بات سن کر نور تو ساکت رہ چکی تھی۔ تمہیں کیا کہوں، تم پاگل ہو گئی ہو، تم کیسے کر سکتی ہو عابس کے ساتھ ایسا؟ وہ بیچارہ تمہارا کتنا خیال رکھتا ہے اور تم مانا کہ اس نے غلط کیا تھا، لیکن وہ تم سے کب تک معافی مانگتا رہے؟ ہاں تو کر ہی تو چکی ہو معاف، اب کیا کروں؟ جو آپ سب چاہتے ہیں وہ نہیں ہو سکتا، کبھی بھی اس شخص کو اپنے قریب نہیں آنے دے سکتی۔ حنازہ چیختے ہوئے بولی، حنازہ میری جان، تم غلط کر رہی ہو۔ اتنے مقدس رشتے کو تم صرف بدگمانی کی نظر کر رہی ہو۔ میاں بیوی کا رشتہ اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ رشتہ ہے۔ تم کیوں اپنے رب کو ناراض کر رہی ہو؟ تم یاد کرو، یہ وہی عابس ہے جس سے تم بے پناہ محبت کرتی تھی۔ یاد کرو وہ پل، اگر تم اپنی زندگی سے عابس سلطان کا انتقام نکال دو تو تمہاری زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی۔ نور کی بات سن کر حنازہ پریشان ہو چکی تھی۔ میں اللہ کو ناراض نہیں کر سکتی، وہ تو میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ نور، میں تو عابس کو بے انتہا چاہتا تھا، لیکن اس کا دیا گیا دھوکہ مجھے پاگل کر گیا۔ نور، میں وہ اذیت بھول نہیں پا رہی۔ بہت گڑ گڑائی تھی، بھیک مانگی تھی اپنی محبت کی، لیکن وہ جاتے جاتے میری جینے کی وجہ بھی اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ حنازہ روتے ہوئے بولی، معاف کرنے والوں کو اللہ پسند کرتا ہے میری جان، دل بڑا کرو، یقین سے کہہ سکتی ہوں تم عابس کی طرف ایک قدم اٹھاؤ گی، وہ شدت سے تمہارا انتظار کر رہا ہوگا۔ مت ترساؤ اسے، اگر تم بھی اس کی طرح ہو جاؤ گی تو تم میں اس میں کیا فرق رہے گا؟ محبت ہے تو وہ تمہاری اور محبتیں بھلائی نہیں جاتی۔ عابس کا عشق بن چکی ہو تم، یار سمجھو اس بات کو، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ حنازہ بھی نور کی باتوں پر سوچ میں پڑ گئی تھی۔ وہ شخص 2 سالوں سے اس کے قرب کے لیے تڑپ رہا تھا، کیا اب اس کے ضبط کا مزید امتحان لینا صحیح تھا؟ حنازہ اپنی سوچوں میں گم تھی، جب باہر گاڑی کا ہارن سنائی دیا۔ پہلی بار دل کی وہی تار سنائی دی 2 برسوں میں جو عابس سلطان کو دیکھ کر چلتی تھی۔ حنازہ اندر آتے عابس کو محویت سے تکنے لگی۔ گرے شرٹ، نیوی بلو پینٹ میں وہ اس وقت بے حد پرکشش لگ رہا تھا، کسی ریاست کے شہزادے کی طرح۔ وہ شہزادہ ہی تھا، حنازہ مکال کا شہزادہ۔ عابس نے آتے ہی عفت بیگم کو سلام کیا اور نور سے حنظلہ کو لے کر پیار کرنے لگا۔ عاشق نے حنازہ کے نام پر ہی اپنی بیٹی کا نام حنظلہ رکھا تھا، جو بے حد خوبصورت نین نقوش کی مالک بچی تھی۔ عابس سے بھی وہ کافی حد تک مانوس ہو چکی تھی۔ حنازہ کو احساس ہوا کہ ماں جیسے احساس سے عابس کو محروم، ساتھ ساتھ وہ خود پر بھی باپ جیسے احساس سے وہ عابس کو محروم رکھنے کے ساتھ ساتھ وہ خود پر بھی ظلم کر رہی ہے۔ کس قدر چاہت تھی عابس کی نظروں میں حنظلہ کے لیے۔ حنظلہ پر عزم سی اسے اپنے روم کی جانب بڑھ گئی۔ عابس کافی دیر تک حنظلہ سے کھیلتا رہا اور پھر فریش ہونے کی غرض سے
सीधा रूम में चला गया। आबिस ने रूम में कदम रखा तो पूरा रूम अंधेरे में डूबा हुआ था। आबिस ने लाइट जलाने के लिए हाथ बढ़ाना चाहा जब पूरा कमरा रोशनी में नहा गया। दरवाज़ा बंद करने के साथ ही आबिस को चूड़ियों की खनक सी सुनाई दी। दिल में गुदगुदी सी हुई कि काश इसकी हनी हो। आबिस ने जो ही अपना रुख दरवाजे की जानिब किया तो अपनी नज़रें सामने आते मंजर पर साक्षी हो गई, जहाँ वो हनाजा मकाल पूर इसके सजी इसका दिल को करार लूट गई थी। हनाजा मैरून साड़ी, ब्लैक ब्लाउज में जिसके फुल स्लीव बाजू पर कमरबंद बंदा, स्मोकी आइज, रेड लिपस्टिक से सजे नाजुक से होंठ। हनाजा इस वक्त किसी शहजादी से कम नहीं लग रही थी। आबिस बिना पलके झपकाए इसे देख रहा था। रूम के मैनी खेज माहौल में सिर्फ आबिस और हनाजा की सांसें गूंज रही थी। तभी म्यूजिक सिस्टम से गाना प्ले हुआ और हनाजा धीमे धीमे कदम उठाती आबिस की जानिब बढ़ने लगी। हनाजा आबिस के गले में बाजू डाल के धीमे से गुनगुनाने लगी। आबिस ने बेसख्ता हाथ इसकी कमर के गिर लपेट दिया। ये सॉन्ग हनाजा की आंखों में आंसू थे। आबिस ने इसकी आंखों पर बोसा देते जैसे अपने दिए दर्द का उजाला करना चाहो। आबिस के लब बुरी बेचैनी से हनाजा की आंखों में आते आंसू जज्ब कर रहे थे। हनाजा की सांस जैसे सीने में अटक चुकी थी जब आबिस अपना हाथ अपनी पुष्ट पर महसूस हुआ। आबिस के हलम्स में शिद्दत थी। इसके हलम्स की शिद्दत से इसकी तरफ का अंदाज़ा हो रहा था। शुक्रिया ज़िंदगी, मुझे मेरी ज़िंदगी वापस लौटाने के लिए, मुझे अपना आप सौंपने के लिए मेरी जान। आबिस हनाजा को थामे खुद के मज़ीद करीब किया। अपने दिल की बात कहते इसके लबों के जाम से खुद को सैराब करने लगा। वजूद में जैसे सालों बाद सुकून की लहर महसूस हुई। आबिस का एक हाथ हनाजा के बालों में गर्दिश कर रहा था, दूसरा हाथ इसकी गर्दन पर लिपटा था। हनाजा के शिद्दत व जुनून से बुरी तरह घबरा रही थी। हनाजा इसके शिद्दत व जुनून से बुरी तरह घबरा रही थी, लेकिन इस बार इसने खुद को आबिस से दूर नहीं किया था, बल्कि अपनी पनाहों इसके गले में डालते इसे हक दिया था। वो खुद समेट ले इसके बिखरे वजूद को, खुर्ची खुर्ची हुए दिल को। आबिस के हाथ हनाजा की डोरियों से उलझे इसे तोड़ चुके थे। हनाजा को बेहद हया ने आ गिरा था। वो फौरन आबिस लान से दूर हुई। इतनी ही तेजी से आबिस इसके करीब आते से अपने बाहों में बढ़ता बेड पर ले आया था। हनाजा आने वाले लम्हात से घबराती आंखें मूंद गई। आबिस की उंगलियां हनाजा की उंगलियों से उलझी इसे मजीद बहका गई। आबिस हनाजा के हिलते कपकपाते लबों पर एक बार फिर से झुका अपनी मोहब्बत जताने लगा। अंदाज इस बार बेहद नरम था, जैसे कोई फूल हो। आबिस के लब हनाजा के होंठों से जुदा हो और इसकी गर्दन पर अपने लम्स छोड़ने इसे बेबस कर गया। रात भर आबिस और हनाजा हर बिन बादल बरसात की तरह अपनी मोहब्बत बरसा रहा था। हनाजा ने आबिस को माफ़ करके ये साबित किया था कि औरत कितनी भी मासूम खुद के साथ हुई जाती खुद के साथ हुई जातियों को माफ़ नहीं करती। बस आबिस के शिद्दत भरे लम्स ने हनाजा को दुनिया बला दी थी। आने वाली सुबह के लिए खुशियों भरी ज़िंदगी की सौगात थी जो दोनों को ने खोया था। इससे ज़्यादा रब ने इन्हें अता किया था। कभी कभी किसी को मोहब्बत का एहसास दिलाने के लिए अपना आप मानना पड़ता है। हनाजा और आबिस की जुनूनियत भरी दास्तान में जीत हनाजा की मोहब्बत को जो मिली थी तो शिकस्त आबिस सुल्तान के इंतकाम को हुई थी ख़त्म शुद्ध। चलिए वीडियोस इंशाल्लाह नेक्स्ट नॉवल के साथ मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।